House stands adjourned to meet again on Monday, the 27th December 2021 at 3 p.m. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने यहाँ पे देख लिया जनाब कि जिन साहब का मैं यहाँ पे आज इंटरव्यू लेने जा रहा हूँ उनके साथ मैं कुछ बातें खरी करना चाह रहा हूँ। सेनेटर अब्दुल कादिर साहब की बात कर रहा हूँ। सेनेटर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आज प्रोबेबली फॉर द फर्स्ट टाइम आपने एक चेयर किया सेनेट को, और उसका भी मैं पूछूंगा आपसे, बट देन अगेन मैं जरा नाजरीन से, अपने व्यूअर्स से जरा थोड़ी सी दो चार बातें कर लूं। द पॉइंट इज कि यहाँ पे जो गेज किया जा रहा है, और गेज किया जा रहा है परफॉर्मेंस पीटीआई की, और उसको गेज किया जा रहा है जो फर्स्ट फेज हुआ है बल्दियाती इंतखाबात का केपीके में, उससे गेज किया जा रहा है। और कहा यह जा रहा है कि जनाब बल्दियाती इंतखाबात में जिस तरीके से पीटीआई को हीट फेस करना पड़ी है अवाम की, वो एक उससे उसी तरीके से बाकी सूबे जो हैं, लाइक पंजाब इज वेरी इंपॉर्टेंट। पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात नंबर 1, नंबर 2 सेकंड फेज जो बल्दियाती इंतखाबात का होगा केपीके में, उसको भी गेज किया जा रहा है। एनालिसिस ये किए जा रहे हैं कि शायद इस वक्त जो सिचुएशन है वो पीटीआई के हक में नहीं है, क्योंकि बल्दियाती इंतखाबात में जिस तरीके से पहले फेज में इश्यूज हुए, इसी तरीके से सेकंड फेज में भी इश्यूज हो सकते हैं, पीटीआई को फेस करना पड़ सकते हैं केपीके में, नंबर 1। नंबर 2, पंजाब का कहा जा रहा है कि पंजाब में आज तक जो वोट बैंक है मुस्लिम लीग नून का, उसको डैमेज नहीं किया जा सका, डिस्पाइट ऑल द ऑड्स और डिस्पाइट ऑल द कैंपेन आई वुड से एंड स्टेटमेंट्स बाय पीटीआई एंड पीटीआई के लोगों की जो कैंपेन्स हैं या उनकी स्टेटमेंट्स हैं, उसके बावजूद जो वोट बैंक है वो नहीं टूट सका। अगर वो वोट बैंक नहीं टूट सका तो जनाब इस वक्त जो बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं जो पंजाब में होंगे, तो उसमें एक सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, और बड़ी सीरियस सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। क्योंकि इसलिए मैं सीरियस सिचुएशन कह रहा हूं पीटीआई के लिए क्रिएट हो सकती है, क्योंकि जितना डेवलपमेंट फंड होगा इन द डेज टू कम, वो सारा जो है बल्दियाती जो लोग इलेक्ट होके आएंगे उनकी झोली में जाके गिरेगा, और जो थाना कचहरी कामकाज जो है सारे उनको कराने पड़ेंगे, और जो अपर हाउस और लोअर हाउस है वहां पे प्रेशर थोड़ा सा कम हो जाएगा। इट्स अ गुड वे, बड़ा अच्छा प्रोसेस है, बड़ा अच्छा स्टेप है जो पीटीआई ने लिया है, बल्दियाती इंतखाबात कराए। लेकिन देन अगेन अगर ये इंतखाबात कुछ अर्सा पहले किसी भी सूरत में हो जाते तो शायद सिचुएशन डिफरेंट होती, या कोविड से पहले हो जाते तो सिचुएशन डिफरेंट होती पीटीआई के लिए। कोविड ने सारी दुनिया को हिट किया, सारी दुनिया की जो सबसे बड़ी स्ट्रॉन्गेस्ट से स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमीज जो थी उनको भी हिट किया। बट देन अगेन वो जो इकोनॉमीज हैं जिनको हम स्ट्रॉन्गेस्ट से स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमीज कहते हैं, उनको प्रेशर जो है वो होल्ड कर, उन्होंने प्रेशर जो उन पे माउंट हुआ उसको उन्होंने बर्दाश्त कर लिया। लेट मी पुट इट दिस वे, इसलिए बर्दाश्त कर लिया कि उनके वहां पे सिस्टम्स जो है, चाहे वो हेल्थ सिस्टम हो, चाहे वो सोशल सिक्योरिटी का सिस्टम हो, चाहे वो किसी भी किस्म के जो इदारे हैं जो हेल्प आउट करते हैं ऐसी क्राइसिस में, उन्होंने उनको एक बफर जोन क्रिएट किया उनके लिए, और उनके लिए एक सिचुएशन एज सच नहीं बनी, लेकिन एज सच इसलिए नहीं बनी कि जो लोग घर में भी बैठे हुए थे उनको भी उन्होंने पैसे पहुंचाए, वीकली बेसिस पे जो भी उन्होंने अपना वहां पे कैलकुलेशन करके उनको पैसे पहुंचाए। बट यहाँ पे हमें वो प्रॉब्लम्स फेस नहीं करनी पड़ी, और फॉर्चुनेटली हमने उस चीज को बड़े अहसन तरीके से संभाला, कोशिश की। कंप्लीट लॉकडाउन की तरफ जाते तो आज हालात डिफरेंट होते, लेकिन स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ गए हुकूमत, और उन्होंने जनाब मैनेज करने की कोशिश की। कुछ यहाँ पे टेक्सटाइल इंडस्ट्री को फायदा पहुंचा, जो ऑर्डर्स थे जो बांग्लादेश से आए थे या बांग्लादेश के पास थे या फॉर दैट मैटर इंडिया के पास थे, वो डाइवर्ट होके यहाँ पे पाकिस्तान की तरफ आए, और उसने भी बड़ा हेल्प आउट किया इकोनॉमी को। सो ये कुछ फैक्टर्स थे जिसमें इकोनॉमी को वो धचका नहीं मिला जो मिल सकता था खुदा ना खास्ता। बट देन अगेन अभी जो सिचुएशन है, महंगाई बहुत बड़ा एक इशू है और जिसकी हीट फेस करनी पड़ रही है पीटीआई को। दूसरा जो एक नारा था
جو کہا جاتا تھا جناب کہ ہم ان کو جو پیسے لوٹے ہوئے پولیٹیشنز نے وہ واپس لے کے آئیں گے، اس کا نیٹ ریزلٹ نہیں نکلا۔ تیسرا ایک بہت بڑا ایشو جو کہ شاید آئندہ آنے والے دنوں میں بھی سارٹ آؤٹ نہ ہو سکے، وہ اکانومی کا ایشو ہے۔ وہ انفارچونیٹلی وہ اکانومی کا ایشو ہے، وہ دن بہ دن ڈیٹیریٹ ہوتا جا رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں میں سامنے رکھنا چاہتا ہوں کیونکہ سینیٹر صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، بڑی کھل کے باتیں کرتے ہیں اور بڑی کلیئرٹی ہے ان کے مائنڈ میں اور بڑا کلیئرلی جواب بھی دیتے ہیں، تو میں نے اس لیے ان کو آج تھوڑی سی تکلیف دی۔ تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ونس اگین جی۔ آپ ہیں کیسے؟ ویلکم جی، بالکل ٹھیک مبشر بھائی، الحمدللہ۔ فار دا فرسٹ ٹائم پروبیبلی آج آپ نے سینٹ کا ہاؤس کو چیئر کیا۔ آئی وڈ آسک یو کہ کیا اس کرسی پہ بیٹھ کے کیا فیلنگ ہوتی ہے جو چیئرمین سینٹ کی کرسی ہوتی ہے؟ ہاؤ آر یو فیلنگ ٹوڈے؟ واٹ ور یور فیلنگز ایگزیکٹلی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ محمد۔ مبشر بھائی، obviously it is an honor اور that is the upper house of our country۔ اس کے اگر ایز اے چیئرمین آپ اس کو چیئر کریں، اس ہاؤس کو چلائیں تو it feels good، بندے کو اچھا لگتا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی پاکستان کا جو نیشنل اسمبلی اینڈ سینٹ بوتھ آر دا اگسٹ ہاؤسز، اٹ از ون آف دیم، تو بہت اچھا لگا۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو ابھی آپ نے ڈسکشن کی تو میں اس پہ آتا ہوں سینیٹر صاحب، اس کی طرف میں آتا ہوں جی۔ میں پوچھنا یہ چاہوں گا کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ چلتے سوال میں آپ کے آگے رکھتا جاتا ہوں، آپ جیسے بھی جواب دینا چاہیں ضرور دیجیے گا۔ ایک تو یہاں پہ بہت سی باتیں ہو رہی ہیں، لائک شام کو تو زیادہ ہوتی ہیں اور آپ کو پتا ہے اسلام آباد میں تو خاص طور پہ بہت زیادہ ہوتی ہے، شام کو جب محفل جمتی ہے کسی نہ کسی جگہ پہ تو وہاں پہ یہ بات ضرور کی جاتی ہے کہ شاید چیئرمین سینٹ جو ہے ان کے خلاف نو کانفیڈنس آ رہی ہے اور اس کی جناب چھپ چھپیتے کوئی نہ کوئی تیاریاں بھی ہو رہی ہیں۔ ہاؤ فار از دس ٹرو؟ مبشر بھائی، یہ جنرلی میڈیا میں ایسی نیوز آتی ہے، تھوڑی بہت اپوزیشن جب جماعتیں اکٹھی ہوتی ہیں تو یہ ڈسکشن ضرور کرتی ہیں۔ اس کی آبویس ریزن ہے کہ ہاؤس آلموسٹ 100 سینیٹرز کا ہاؤس ہے، اس میں ہم 47-48 جو ہیں گورنمنٹ سائڈ پہ ہیں، 50+1 or 2 اپوزیشن سائڈ پہ ہیں، تو یہ ایک ایزی ٹارگٹ گورنمنٹ کو نظر آتا ہے یا اپوزیشن کو نظر آتا ہے، تو ہمیشہ سے وہ یہ بات کرتے ہیں۔ تو جمہوریت میں لوگوں کا حق ہوتا ہے، وہ اپنی بات کرتے رہتے ہیں، لیکن پھر چونکہ یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون یہ پچھلے فار دا لاسٹ 2-3 ڈیکیڈز ایک دوسرے کے اگینسٹ بھی رہے ہیں، تو ان کو آپس میں بھی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنا کوئی آسان نہیں ہوتا۔ اور آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا جب انہوں نے چیئرمین سینٹ کا الیکشن جوائنٹلی کنٹیسٹ کیا، اس کے بعد پھر انہوں نے وہ بنانا تھا اپنا اپوزیشن لیڈر، تو دیور اپارٹ۔ نون لیگ چاہتی تھی ہم بنے، پیپلز پارٹی چاہتی تھی ہم بنے، اینڈ obviously پیپلز پارٹی وان دا گیم، تو ان کا اپوزیشن لیڈر ہے گیلانی صاحب ہیں۔ تو یہ بات ضرور ہوتی ہے، بس اس کے اوپر کیا کہا جا سکتا ہے؟ بس آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دونوں پارٹیز جو ہیں ٹھیک ہے، جب ضرورت پڑتی ہے تو ایک دوسرے کے ساتھ مل بھی جاتے ہیں، بٹ وین اٹ کمس ٹو لائک ٹیکنگ ریئل اسٹیپس، پولیٹیکل سٹیپس، اور اس میں جیسے آپ اگزامپل دے رہے ہیں کہ جیسے چیئرمین سینٹ کا ہوا تھا الیکشن، تو اس میں دونوں پارٹیوں میں یعنی کہ نون لیگ میں پیپلز پارٹی میں پھوٹ پڑ گئی تھی، تو یو ڈونٹ سی نو کانفیڈنس موو کمنگ اپ اگینسٹ دا چیئرمین سینٹ۔ سنجرانی صاحب کے خلاف آپ کو نو کانفیڈنس موو آتی ہوئی نظر نہیں آ رہی؟ ناٹ ویری سون، اور اگر آئے گی بھی تو آئی ڈونٹ تھنک کہ آئی ایم ہوپ فل کہ وہ کوئی کامیابی اس کو نہیں ہوگی۔ اوکے ٹھیک ہے، بڑی کلیئرٹی ہے آپ کی بات میں۔ تھوڑا سا پولیٹیکل سائڈ پہ آؤں گا، اور پولیٹیکل سائڈ پہ میں ذرا سمجھنا چاہوں گا آپ سے کہ ٹھیک ہے جو بھی گورنمنٹ ہوتی ہے، چاہے نون کی ہو، پیپلز پارٹی کی ہو، پی ٹی آئی کی ہو، 3 سال بعد 4 سال بعد اس کی جو گراف ہوتا ہے وہ گرنا شروع ہو جاتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ بٹ دین اگین ابھی جو لوکل گورنمنٹ کے، چلے یہ اگری کرتے ہیں نا آپ اس سے، تو لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز کے فرسٹ فیز کی اگر میں بات کروں کے پی کے کی،
تو وہاں پہ جس طریقے سے ایک سچویشن بن گئی ہے پی ٹی آئی کے لیے، جے یو آئی آ رہی ہے وہاں پہ، سیکنڈ فیز آئی ڈونٹ نو آپ لوگ کب کرائیں گے، ہوں گے نہیں ہوں گے، کیسے ہوں گے، آئی ہیو نو آئیڈیا، آپ اس کو ذرا بتا دیجیے گا. اور سیکنڈلی اگر سیکنڈ فیز میں بھی آپ کی جو کینڈیڈیٹس کی چوائسز ہیں وہ ٹھیک نہ ہوئی اور صحیح کینڈیڈیٹس آپ نے نہ وہاں پہ ان کو بٹھایا الیکشنز میں، بلدیاتی انتخابات میں سیکنڈ فیز پہ، تو پھر تو آپ کے ہاتھ سے کے پی کے گیا. تو اگر اسی طرح صرف ابھی کے پی کی بات کروں گا، کے پی کے چلا گیا اگر آپ کے ہاتھ سے، جو کہ آپ کا اسٹرانگ ہولڈ یعنی کہ پی ٹی آئی کا اسٹرانگ ہولڈ سمجھا جاتا ہے، تو پھر اگلے الیکشن میں تو بہت ایک سچویشن بن جائے گی. یعنی کہ پنجاب میں اگر بلدیاتی انتخابات ہو گئے، وہاں تو ووٹ بینک آپ ابھی تک نون لیگ کا توڑ نہیں سکے. سو ہاؤ ڈو یو ٹیک اٹ جی؟ دیکھیں مبشر بھائی، آپ سب لوگ ایک دم اس لوکل الیکشن پہ نظر رکھ کے اور اس پہ ڈسکشن کر کے اور ایک دم اس کا بڑا دور کا نتیجہ، اس سے کیلکولیشن نکالنے کی باتیں میڈیا پہ بھی کر رہے ہیں، جنرلی بھی کر رہے ہیں. آپ تھوڑا سا پیچھے آ جائیں، آپ بتائیں کہ جی بی کے الیکشن کب ہوئے گلگت بلتستان کے، اور وہاں پہ کتنے زیادہ کلیمز اور کتنے سٹانچ قسم کے انہوں نے کلیمز پیپلز پارٹی نے یا مسلم لیگ نون نے کیے کہ ہماری اتنی سیٹیں آ جائیں گی، ہماری اتنی آ جائیں گی. واٹ واز دا اینڈ ریزلٹ؟ اس کے بعد آپ آ جائیں آزاد کشمیر پہ. آزاد کشمیر کے الیکشن کو ہوئے ابھی کتنا ٹائم گزرا ہے؟ آزاد کشمیر کے الیکشن میں بھی سب نے بہت زیادہ کلیمز کیے، بہت زیادہ ووٹ بیک کرنے کی باتیں کی، بٹ الٹیمیٹلی ہو میڈ دا گورنمنٹ؟ پی ٹی آئی میڈ دا گورنمنٹ. اب آپ آ جائیں کے پی کے پہ ایک چیز آپ یاد رکھیں کہ نیشنل الیکشن میں اور لوکل باڈی کے الیکشن کی ڈائنامکس اور لوکل باڈی کے الیکشن کی پسند ناپسند کا بہت فرق ہوتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ہم سب لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی وہاں پہ پی ٹی آئی کو یہ مار پڑ گئی، وہ مار پڑ گئی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ پی ایم ایل این نے کیا سیٹیں وہاں جیتی ہیں؟ پیپلز پارٹی نے کتنے تحصیل ناظم بنائے؟ ڈیفینیٹلی ہمارے مقابلے میں یہ جو مولانا صاحب کی پارٹی ہے وہ آئی ہے، لیکن آپ خود سب سمجھ رہے ہیں کہ اس کے باوجود ووٹ بینک نہیں گرا ہے، ووٹ پڑا ہے. پی ٹی آئی چونکہ گورنمنٹ میں تھی، ایوری باڈی وانٹڈ دیئر ٹکٹ. اب جب ٹکٹ کی ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے، اس میں کوئی بھی پرابلم ہوا، اس کا کوئی ریزن آپ دے دیں کہ جی اقربا پروری ہو گئی، کوئی ریلیٹو کو دے دیا، ٹھیک کینڈیڈیٹ کو نہیں دیا، جو دوسرا پوٹینشیل کینڈیڈیٹ تھا وہ ساتھ کھڑا ہو گیا. تو پی ٹی آئی کے ان دونوں کینڈیڈیٹس کے جب ووٹ دیکھتے ہیں تو دے ہیو انہوں نے بہت زیادہ ووٹ اپنے فیور میں لیے ہیں. اور ڈیفینیٹلی جو لوگ ایڈیشنل کھڑے ہو گئے، پولیٹیکل ایکٹیویٹی تھوڑی سی کم ہوئی، کیونکہ ہم ریسنٹلی جو پچھلے الیکشن کرتے آ رہے تھے، آزاد کشمیر کا، جی بی کا، کوئی اور الیکشن سینٹ کا، لوگ پی ٹی آئی جیت رہی تھی، تو ہمارے لوگ ذرا اوور کانفیڈنٹ بھی تھے. تو جو ان کے مقابلے میں اپنی جماعت کے لوگ کھڑے ہوئے ان کو راضی نہیں کیا گیا، ان کو بٹھایا نہیں گیا. تو ایک تو یہ بہت بڑا برنٹ جو ہے ہمیں بہت زیادہ ڈیمیج اس چیز نے کیا. دوسری چیز جو آپ یا کوئی بھی پاکستان کا آدمی جب بھی بات کرتا ہے وہ مہنگائی کی بات کرتا ہے. نمبر ون یہ ہے کہ وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہماری جو 280 یا 300 بلین کی جی ڈی پی کی اور یہ ایک اکانومی ہے پاکستان کی 22 کروڑ ملک کی، تو یہ کوئی یہ جو ہے اس کے اندر یہ کہہ دینا کہ جی اگر پی ٹی آئی گورنمنٹ کی ہی وجہ سے اس کے اندر پرابلم آ رہی ہے، یہ انہیرنٹ پرابلم ہے فار دا لاسٹ 2-3 ڈیکیڈز جو چلتے آ رہے ہیں. دیکھیں کوئی بھی ملک کامن سینس کی بات ہے، اگر آپ 65 ارب ڈالر کی امپورٹ بیسڈ ملک ہو، 65 ارب ڈالر کی امپورٹ کرنی ہو، اور آپ اپنی ایکسپورٹ پچھلے ڈیکیڈز کئی سالوں سے لے جا کے ابھی ہم نے جو ایکسپورٹ ٹچ کی ہے $30 بلین کی ہے، تو اگر اتنا زیادہ ڈفرنس ہوگا، آپ کا ٹریڈ امبیلنس ہوگا، تو کوئی بھی افلاطون، کوئی بھی ڈاکٹر پی ایچ ڈی یا کوئی بھی بڑے سے بڑا آدمی آ کے اوور نائٹ اس کو ٹرن نہیں کر سکتا ہے. اوور نائٹ آپ کی اکانومی، سب سے بڑا مسئلہ ہے ہماری اکانومی میں ڈالر کی
प्राइस बढ़ने का सबसे बड़ा मसला है इन्फ्लेशन का, और हर साल आपको दुनिया से 30 से 40 अरब डॉलर चाहिए डॉक्यूमेंटेड। ये तो पाकिस्तान के जो एक्सपेट्रियाट्स हैं वो बाहर से आपको पैसे भेज रहे हैं तो आप चल रहे हैं। जब तक देखें हमारा सिर्फ और सिर्फ जो पीओएल का, फ्यूल का, एनर्जी का जो इंपोर्ट है 16 अरब डॉलर है। अच्छा, इस वक्त जब ये कोविड के बाद हुकूमत ये इस साल जब इस बजट के बाद इस वक्त जो फ्यूल की इंपोर्ट्स हैं, जो पेट्रोल या डीजल या ऑयल या फर्नेस वट एवर किसी भी फॉर्म में, ये इसकी इंक्रीज 100% बढ़ी हुई है। इसी तरह आप ये देख रहे हैं कि आपकी इंपोर्ट्स हैं, इंपोर्ट आपकी जो है पहले 5-6 मंथ्स में 100%, 60%, 80% डिफरेंट आइटम्स में बढ़ी हुई हैं, और उन सब के लिए आपको डॉलर चाहिए। तो जब डॉलर की प्राइस बढ़ती है तो वो आपके तमाम चीजों का अफेक्ट करती है। तो ये जो अगर हम ये बार बार ये कहते हैं, और दूसरा एक जो अहम चीज है मुबशिर भाई, वी आर अ मुस्लिम कंट्री, हमारे मुस्लिम कंट्रीज के साथ वर्ल्ड वाइड ये जो वर्ल्ड पावर्स हैं दे प्ले इन अ डिफरेंट वे। अभी टर्की में, टर्की की प्रोडक्शन भी अच्छी है, टर्की की सब कुछ ठीक है, आपने देखा उन्होंने उनकी करेंसी को कैसे क्रैश कराया। अब आप ये देखें कि यहां इंटरनेशनल पावर्स जो हैं जो मुस्लिम कंट्रीज को पनपने नहीं देते, मुस्लिम कंट्रीज को प्रॉपरली अपनी इकोनॉमी को स्ट्रांग नहीं करने देते, वो चीजें भी हैं। अब तो हम दरमियान जब एक दफा हम फंसे हुए हैं, हम डिपेंडेंट हैं आईएमएफ पे, इंटरनेशनल अदारों पे कि उनसे हमने लोन्स लेने हैं, तो आपने उनकी लोन्स की जो शराइत है वो वन वे आर द अदर हमने माननी है, जो हमारे लिए डैमेजिंग भी है। तो आपने देखा हमने स्टार्ट में, मैं कादर साहब मैं इस पे आता हूँ, डिटेल में बात करता हूँ, एक छोटी सी ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद वापस आता हूँ। कुछ सवालात हैं जो आप ही ने रेज किए यहाँ पे। आपने कहा जनाब कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने एज सच केपीके में वोट नहीं उठाया, तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी तो ऐसा केपीके में असर्ट ही नहीं करती थी, जेयूआई करती थी, तो जेयूआई ने ही वोट उठाया वहां से। हाँ ठीक है आपकी बात कि आपने जो लोग वहां पे आप लोगों के अगेंस्ट खड़े हो गए या जिन्होंने आपके वोट तोड़े, आप उनको बिठा नहीं सके, आप ओवर कॉन्फिडेंट थे। महंगाई जीडीपी से आप ठीक कह रहे हैं, एक पढ़ा लिखा आदमी 5-10% लोग जो है पाकिस्तान में वो जीडीपी समझना चाहते हैं, जीडीपी पे बात करना चाहते हैं, लेकिन जो मेजॉरिटी लोग हैं इस मुल्क के, उनको इन चीजों की समझ नहीं है। वो कहते हैं जनाब कि हमारे घर के यूटिलिटी बिल्स, बिजली, गैस, पानी, और उसके अलावा जनाब हमारी रोटी जो है, बच्चों की रोटी, स्कूलिंग, वो सारी जो है रात को शाम को हमें उसके लिए कुछ ना कुछ दिहाड़ी हमारी बननी चाहिए, उसको जीडीपी से कुछ लेना देना नहीं है। अच्छा, ट्रेड इम्बैलेंस की भी आपने बात की और डॉलर की बढ़ती हुई प्राइस की भी बात की आपने। डॉलर की बढ़ती हुई प्राइस पे आप ही लोगों के, यानी कि आपके कैबिनेट के लोग उठ के बोलते हैं कि डॉलर की प्राइस बढ़ भी जाए तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कहां पे इशू है? आपके जो लोग हैं अंदर, जो आपके फोल्ड्स में बैठे हुए हैं, आपकी सफों में बैठे हुए हैं, उनके माइंड में क्लैरिटी नहीं है। ये क्या? मैं एक ब्रेक ले लूं कादर साहब, मैं वापस आता हूं, इसके जवाब आप जरूर दीजिएगा छोटी सी ब्रेक के बाद। सेनेटर अब्दुल कादिर मेरे साथ मौजूद हैं। जी सेनेटर साहब, मैंने आपके सामने सवालात रखे थे ब्रेक पे जाने से पहले, एक तो डॉलर की प्राइस और आपके अपने लोगों की स्टेटमेंट्स जो आपके फोल्ड्स में, आपकी कैबिनेट में बैठे हुए, कुछ कहते हैं जनाब कि डॉलर की प्राइस बढ़ जाए कोई फर्क नहीं पैंदा, उसका जरा बता दें। और जीडीपी का मैंने जिक्र किया कि जीडीपी जो है आम आदमी नहीं समझता इस चीज को। आम आदमी ये कहता है कि मेरे घर में जो रोटी है वो चलती रहे, मेरे बच्चे आराम से जिंदगी गुजारते रहे, वो उसको जीडीपी से कुछ लेना दें। जी प्लीज गो अहेड जी। मैं आपको इन चीजों पे थोड़ा सा देखें मुबशिर भाई, मैं अगेन आई एम सेइंग इट इज अ कंट्री ऑफ 220 मिलियन पीपल। इसके अंदर बहुत सारे जो इश्यूज हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अभी सबसे पहले आप ये कहते हैं कि जी डॉलर बढ़ने से अगर फर्क नहीं पड़ता, आप लोग कहते हैं, हम लोग नहीं कहते, पॉपुलेशन बॉम्ब जो है ना जी, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहता हूं। पॉपुलेशन बॉम्ब जो है ये इट इज द वर्स्ट थिंग। अब ये पूरी हमारे कंट्री की अवाम ने खुद से
دیکھیں اب تمام لوگوں کے پاس اویئرنیس ہے, تمام لوگوں کے پاس میڈیا کی خبریں پہنچتی ہیں کہ جی آبادی جب تک ہم کنٹرول نہیں کریں گے یہ ایک ایسا بومب ہے کہ آپ جتنی مرضی محنت کر لیتے ہیں, ترقی کر لیتے ہیں, اب آبادی کا کیا افیکٹ ہے؟ آبادی کا افیکٹ یہ ہے کہ ہماری گندم کی جتنی اچھی فصل ہو جائے, ہماری چاول کی جتنی اچھی فصل ہو جائے, دالوں کی, جب آبادی بڑھتی ہے اگلے سال ہمیں پھر وہ امپورٹ کرنی پڑتی ہے. امپورٹ آپ کس چیز سے کرتے ہیں؟ ڈالر سے کرتے ہیں. آپ کو ڈالر خرچ کرنا پڑتا ہے. جب آپ ڈالر اس میں خرچ کرتے ہیں اور امپورٹ کرتے ہیں پرائسز بڑھتی ہیں. اگر یہی چیز انڈیجنس ہماری ملک کی جو پیدا ہو رہی ہے اور یہ سفائز کریں, ہماری آبادی اتنی ہو یا اس کے ساتھ ساتھ جو گروتھ ہماری یہ فصلوں کی جو ہو رہی ہو یہ اگر اتنی ہو کہ ہماری آبادی کے ساتھ میچ کر رہی ہو, ہمیں امپورٹ نہ کرنی پڑے. اسی طرح آپ گیس پہ آ جائیں, پورا پاکستان ایک بات کہتا ہے جی گیس نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں کیا آپ کو یہ معلوم ہے, کیا لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ ہم نارملی جو ایل این جی امپورٹ کر رہے ہیں, نارملی گورنمنٹ آف پاکستان چاہے وہ نون لیگ والے تھے چاہے وہ ہم امپورٹ کر رہے ہیں, وہ $7-8-9 میں امپورٹ کرتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے ہم گھروں میں گورنمنٹ آف پاکستان ہماری حکومت جو گھروں میں لوگوں کو کتنے پہ یہ دیتی ہے یہ گیس, وہی یہ سارا اپنا جس کو سادی زبان میں کہیں کہ اپنا خون پسینہ خرچ کر کے اپنی مہنگی گیس خرید کے وہ ان کو دیتی ہے $2 میں, وہ ان کو دیتی ہے $1.5 میں. اسی طرح یہ جتنی آپ کی فصلیں ہیں ان کو آپ کو یوریا چاہیے, ڈی اے پی چاہیے. آپ کو پتا ہے کہ یوریا اور ڈی اے پی کی یہ جو فرٹیلائزر کی فیکٹریاں ہیں یہ ان کو گورنمنٹ آف پاکستان وہ جو آج کل پوری دنیا میں گیس کی مہنگائی کی وجہ سے گیس $30 میں پر MMBTU پہنچی ہوئی ہے, اور پاکستان گورنمنٹ $30 میں بھی لے رہی ہے, اور جو سستی گیس پاکستان میں نکلتی ہے اس کو ملا کے تھوڑی ایوریج کم آ جاتی ہے, 15 یا 17 یا $16 آتی ہوگی. لیکن وہ گیس جو 30 میں بھی لے رہے ہیں, 28 میں بھی یوریا کے لیے فصلوں کے لیے $2 میں دے رہے ہیں فرٹیلائزر کو. کوئی مطلب یہ بھی ہماری عوام کو یا ہم او کرتے ہیں پاکستان کو, گورنمنٹ کو, کہ گورنمنٹ ہمارے لیے یہ فیسلٹی دے رہی ہے. پوری دنیا میں کھاد کی قیمت 8,000 ہے, 10,000 ہے, یہاں سے افغانستان سمگل ہو رہی ہے, لیکن ہمارے ملک کے اندر 4,000 ہے یا 2,700 ہے یا 3,000 ہے. اس کو کیسے اتنی سستی ہے کہ ہم ملک سستی گیس دے رہا ہے. اب میں آتا ہوں کہ پوری ورلڈ وائڈ جو لوگ ہیں وہ انہوں نے آلٹرنیٹ ارینجمنٹس کیے ہوئے ہیں. پائپ گیس جو ہے یہ کھانے پکانے کے لیے یا چولہوں کے لیے بہت کم ہے. ہمارے ملک میں بھی 28% لوگوں کے پاس ہے, اور جو نیچرل ریزروز ہیں ڈپلیٹ ہو رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں اگر نیچرل ریزروز اگر ڈپلیٹ ہو رہے ہیں, اس میں عمران خان کا یا تحریک انصاف کا کوئی وہ غلطی ہے؟ یہ تو ایک نیچرل ریزروز ہیں. آپ پورے پاکستان کو گیس دے رہے ہیں, وہ گھروں میں استعمال کر رہے ہیں, اور وہ جو ہے پوری ورلڈ وائڈ کہیں بھی لوگ گیس میں پائپ میں گیس کھانے پکانے کے لیے جنرلی نہیں دیتے. لیکن اگر آپ کی پہلے 4.25 ارب کیوبک فٹ تھی پر ڈے, اب وہ 3.25 ارب پہ پہنچی ہے. اب یہ ڈپلیشن جو ہے یہ تو زمین کے اندر سے ہے. ہماری حکومت نے پچھلے 3 سال میں جو اس فیلڈ میں کم سے کم 200-250 ارب تو صرف ایک کمپنی نے انویسٹمنٹ کی ہے, یو ای پی نے, اور کمپنیاں انویسٹمنٹ کر رہی ہیں اور وہ ڈھونڈ رہی ہیں, نئے ریزرو ڈھونڈ رہی ہیں, اپنی ایکسٹریکشن کو بڑھانے کے لیے مختلف لیٹسٹ پلانٹ لگا رہی ہیں. لیکن اگین اٹ از ریلیٹڈ ٹو دی پاپولیشن. آپ کی ڈیمانڈ, آپ کی یوٹیلائزیشن اس تیزی سے بڑھ رہی ہے کہ آپ میٹ نہیں کر پاتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی ہارش ویدر میں ایک عام آدمی ہے وہ اتنا گلوبل سینیریو نہیں انڈرسٹینڈ کرتا. لیکن ہم جو پڑھے لکھے لوگ ہیں یا ہم جو لوگ پہلے گورنمنٹ میں رہے ہیں, دے نو اٹ ویری ویل کہ بھائی گیس اگر ملک کے اندر ہے ہی نہیں, آپ ان کو کہاں سے دیں گے؟ آپ گیس لا کے باہر سے امپورٹ کر کے جو دے رہے ہیں, امپورٹ کا بل بھی آپ دیتے ہیں, ڈالر بھی آپ خرچتے ہیں. اس وقت ڈالر, میں چھوٹی سی بات بتاؤں, اس وقت جو یو کے کو اور باقی جگہوں کو جو قطر گیس اور باقی جو ان کی گیس کی آرڈرز ہیں وہ انہوں نے ان کو بھی کینسل کر دیے. ہمارا ایک جو کارگو ہے 10 جنوری کا انہوں نے کینسل کر دیا. اب آپ 10 جنوری کا کیا کینسل کر دیا آرڈر؟ کس چیز کا آرڈر کینسل کر دیا؟
जी हमारा एक कार्गो जो 10 जनवरी को आना था गनवर का, वो हम सुन रहे हैं कि जी वो अभी नहीं देंगे, लेकिन वो इसीलिए नहीं देंगे कि जी उनके जब आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट तो देयर आर सर्टन कंडीशंस। हमने 30% या दुनिया उनको 30% फाइन रखती है अगर आप अपनी कमिटमेंट पूरी नहीं करेंगे। वो इस वक्त प्राइस इतनी बढ़ गई है कि हमें 30% फाइन पे करेंगे और बाहर कहीं बेच लेंगे, कहते हैं हमारे पास गैस नहीं है। Okay. तो पूरी वर्ल्ड चलिए ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने रेज की है, की डिमांड है। आपने मैं काजी साहब आई एम सॉरी आई एम इंटरप्टिंग यू, लेकिन आप बहुत सी चीजें इकट्ठी होंगी, आप साथ साथ मुझे जवाब भी देते जाइएगा। लेकिन ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात बताई कि जनाब आपको जो 10 तारीख को क्या मिलना था, सॉरी फिर रिपीट करेंगे जरा आप। सर ऐसा है, मैं थोड़ा सा आपको बताता हूं जी, कि प्लीज। जो हमारी LNG जो इंपोर्टेड है ना, ठीक। वो कोई 1200 MMCFD ठीक। पर डे उसकी जो है इंपोर्ट है। उस ठीक। 1200 में से हम 12 कार्गो आप समझें कि महीने के खरीदते हैं। 12 ठीक है। कार्गोज में से जो 8 हैं या 8 के करीब जो कार्गोज हैं वो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक। यानी 5 साल का, 10 साल का, 15 साल का, और वो आ रहे हैं। ठीक। जो हम स्पॉट कार्गो खरीदते हैं, यानी 4 कार्गो हम स्पॉट कार्गो खरीदते हैं, हर 2-3 महीने पहले टेंडर करते हैं और वो लेते हैं। तो हमने जो स्पॉट कार्गोज टेंडर किए, पहले तो कोई कंपनीज आ नहीं रही थी उसमें, और जो आ रही थी उन्होंने बहुत हाई प्राइसेस दी, लेकिन इसके बावजूद गवर्नमेंट ने हाई प्राइसेस पे भी उनसे खरीद ली और फैसला यही किया कि हमने सस्ती प्राइसेस पे या पुरानी प्राइसेस पे आवाम को और अपनी इंडस्ट्री को और अपनी पावर प्लांट को जो जो उनकी प्रायोरिटी होती है उनको देंगे। ठीक। लेकिन जब आप कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं तो उनके साथ आप ये साइन करते हैं कि अगर आपने डिफॉल्ट किया तो क्या होगा, तो वो होता है कि जी 30% वो कंपनी पे करेगी। ठीक। अब हमने अगर उनसे जो कार्गो खरीदा हुआ है वो डिफॉल्ट जब करेंगे तो उनको $2 या $3 हमें देना पड़ेगा ठीक। पर MMBTU। ठीक। और वो क्या कर रहे हैं कि डिफॉल्ट अभी हमें लग रहा है कि वो डिफॉल्ट करेंगे अपने 10 जनवरी वाले कार्गो में और हमें वो फाइन पे कर देंगे। अब बताएं इस पे क्या कंट्रोल, इससे ज्यादा आप क्या कंट्रोल लगाएंगे? ओके, आप तो ये बहुत बड़ी खबर है, ये आपने बहुत बड़ी खबर दे दी है कादिर साहब। लेकिन एक ब्रेक है, ब्रेक पे जाऊंगा, ब्रेक से वापस आऊंगा। तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा, आपने तो मुझे बताया जनाब कि खाद जो है वो स्मगल हो रही है अफगानिस्तान में। अच्छा, नेचुरल रिसोर्सेज जो है डिप्लीट कर रहे हैं, ठीक है, उसमें कोई शक नहीं, आप दुरुस्त कह रहे हैं। लेकिन उसके साथ आपने बताया कि आप लोग क्या रहा है, कैसे लेटेस्ट प्लांट्स लग रहे हैं, एक्सप्लोरेशन कैसे हो रही है, फसलों की यूरिया फैक्ट्रियों के लिए आपने बताया कि आप कैसे फैसिलिटेट कर रहे हैं। पॉपुलेशन इज अ बॉम्ब, इंक्रीजिंग पॉपुलेशन इज अ बॉम्ब, बिल्कुल ठीक कहा आपने। लेकिन मेरा एक बड़ा मुख्तसर सा, छोटा सा, हम्बल सा सवाल है, ये इतनी चीजें एक अब्दुल कादिर, सेनेटर अब्दुल कादिर, PTI का नुमाइंदा, वो मुझे अगर बता सकता है तो वेयर इज योर टीम, आपकी PTI की टीम कहां है जो हम देखा करते थे, जो हुकूमत में आने से पहले हुआ करती थी और वो सारी चीजें पिन पॉइंट किया करती थी। लेकिन अगर आपने ये सारी चीजें एड्रेस की हैं मेरे पास 10-15 मिनट 20 मिनट बैठ के, तो पिछले 3 सालों में आपकी टीम ने इन चीजों को हाईलाइट क्यों नहीं किया? दैट मीन्स दैट देयर इज समथिंग सीरियसली रॉन्ग आपके एंड पे, यानी कि PTI के एंड पे, कि जो आपकी अचीवमेंट्स हैं आप उन्हीं को नहीं बता पा रहे। एक छोटी सी ब्रेक और वापस आता हूं। अब्दुल कादिर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। जनाब कादिर साहब, ब्रेक में जाने से पहले भी सवालात रखें, दोबारा उनमें से 1-2 सवाल रिपीट कर देता हूं आपके लिए। जो आपकी अचीवमेंट्स है, मैं डिटेल में नहीं जाता क्योंकि हमने वो बात कर ली हुई है, टाइम मुख्तसर है। आप बताते हैं, मैं थोड़ी सी एक बात कर लूं, एक मुख्तसर सा टाइम रह गया और उसमें मैं चाहूंगा कि आप जितनी चीजें एक्सप्लेन कर सके हमें बता दें। मैं डॉलर की बात करूंगा। डॉलर को तो आपने खुली छुट्टी दी हुई है, ठीक है, कि वो तो बेलगाम घोड़ा बना हुआ है, और फिर आप कहते हैं जनाब कि उसकी वजह से ही यहाँ पे इश्यूज बनते हैं। मुझे वो समझा दे क्यों आपने कोई कौन सी डोनर एजेंसी के साथ आपने बैठ के ये इसको साइन किया है कि डॉलर को फ्री फॉल होने देंगे, उसकी फ्री फॉल, और ये मुझे समझा दे। और उसकी वजह से आप लोग जो हैं, जो सिटिंग गवर्नमेंट जो है, उसको जनाब बुरी तरीके से हीट फेस करनी पड़ रही है। 1 सेकेंडली, अगर आप लोगों ने इतनी अचीवमेंट्स की हैं, जैसे गैस की बात की आपने, गैस कैसे इंपोर्ट कर रहे हैं आप लोग, डिप्लीट हो रहे हैं जनाब,
نیچرل ریسورسز ان کو کیسے ایکسپلور کرا رہے ہیں. افغانستان جو ہے کھاد بقول آپ کے اسمگل ہو رہی ہے. یو آر دا گورنمنٹ, پاپولیشن از بیکمنگ اے بوم, انکریزنگ پاپولیشن از بیکمنگ اے بوم. واٹ ہیو یو گائز ڈن فار دیٹ؟ گورنمنٹ میں نہیں ہوں, گورنمنٹ آپ ہیں. یہ اپوزیشن کو بھی اس کا کسی قسم کا آپ اس کو بلیم نہیں کر سکتے. یہ تو آپ کے ایشوز ہیں, آپ نے ان کو ایڈریس کیسے کیا؟ پاپولیشن بوم کی بات کر لیتے اور ڈالر کی بات کر لیتے. جی مبشر بھائی دیکھیں, میں یہ کہتا ہوں کہ پاپولیشن کے لیے ایک علیحدہ ڈپارٹمنٹ ہے. گورنمنٹ کا ایک حد تک لوگوں کو موٹیویٹ کر سکتی ہے, لوگوں کو مینٹلی پریپیئر کر سکتی ہے, لیکن ہمیں ایز اے نیشن, ایز اے قوم اس کے اوپر خود سے عمل کرنا ہوگا. ہمیں خود سے لوگوں میں کلچر ڈیولپ کرنا ہوگا. جب تک نیشن یا لوگ خود سے موٹیویٹ ہو کے گورنمنٹ کی پالیسیز کو ٹو نہیں کریں گے, اپنی پاپولیشن کو, آپ کی پالیسی ہے کیا؟ پاپولیشن انکریز ہونے سے کیسے روک سکتے ہیں آپ کی پالیسی ہے کیا وہ بتا دیجیے. دیکھیں نا, اس کے تو ایک جو آپ کی یہ کمپینز چلائی جاتی ہیں, لوگوں کو اویئرنیس دی جاتی ہے, اور آج کل لیٹسٹ دور میں تو سب کو آئیڈیا ہے, کانٹرسیپٹیو ہے, جو چیزیں آئی مین پاپولیشن کنٹرول کرنے کے لیے. لیکن اس کی مین چیز تو اویئرنیس ہے کہ لوگ ایگری کریں, لوگ ذہنی طور پہ ایگری کریں کہ جی ہم نے پاپولیشن 2 یا 3 بچوں سے زیادہ, 2 بچوں سے زیادہ خوشحال گرانا نہیں ہے. یہی جو آپ ورلڈ وائڈ بھی چلتی ہے, ہمارے ملک میں بھی سلوگن چلتے ہیں, اس کے اوپر کیمپینز ہوتی ہیں, اور یہ عوام کو کرنا چاہیے. اور عوام شہروں میں تو اس پہ کچھ عمل ہو رہا ہے, لیکن جو اربن تھوڑا شہر سے ہٹ کے لوگ ہیں اس پہ عمل نہیں ہے. تو ایک تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. جتنی بھی آپ زور لگا کے گروتھ کرتے ہیں, اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ کووڈ میں پوری ورلڈ وائڈ لوگوں کی مائنس میں گروتھ تھی, ہماری جو گروتھ تھی پھر بھی 1 یا 2 یا پھر بھی اس وقت 4% یہ پلس میں ہے. تو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ یہ عمران خان صاحب کی بہتر پالیسیز تھی کہ انہوں نے کووڈ میں اپنے آپ کو بڑے اچھے طریقے سے کنٹرول, انہوں نے اس کو لاک ڈاؤن. قادر صاحب, what about the free fall of بھی نہیں کیا, پورا کھولا بھی نہیں. قادر صاحب, what about the free fall of dollar? آپ نے کیا پیکٹ کیا ہوا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ کہ آپ ڈالر کو نہیں چھیڑیں گے؟ فری فال ہوتا رہے گا, چاہے اس کا ڈالر کی قیمت 200 ہو جائے, 250 ہو جائے, آپ نہیں اس میں انٹرفیئر کریں گے. یہ کیا پیکٹ کیا ہے ود آئی ایم ایف؟ ٹھیک ہے, میں ڈالر کا بتاتا ہوں, پھر اس کے بعد آپ کو میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں ہم لوگ جو اچھی چیزیں ہیں نا, جیسے آپ نے خود کہا کہ جو ہماری گورنمنٹ نے عوام کے لیے, عوام کے وہ تو قادر صاحب آپ تو سامنے آ گئی اس کو بھی لوگوں کو ایکسپٹ کرنا چاہیے. آپ وہ چیز آپ لوگ حکومت میں رہتے ہوئے اپنی اچیومنٹ بتا ہی نہیں سکے. آپ نے آپ لوگوں نے بتانی تھی, میں نے تو نہیں بتائی. سر ہم بتا سکے ہیں, یہ دیکھیں میڈیا کے ہمارے دوست, ہمارے بھائی, ان کو بھی عوام کو بتانا چاہیے کہ یار 70 سال سے گورنمنٹ, یہ وہی میڈیا ہے قادر صاحب جو آپ کے حکومت میں آنے سے پہلے, کسی کو فکر نہیں تھی. قادر صاحب یہ وہی میڈیا ہے جو آپ کی حکومت میں آنے سے پہلے, یعنی کہ پی ٹی آئی کی حکومت بننے سے پہلے, یہی میڈیا آپ کے ساتھ کھڑا رہا ہے وداؤٹ اینی انٹرسٹ. میڈیا کی بہت قدر کرتے ہیں, ہم مانتے ہیں. نہیں, وہ آپ نے آ کے تو میڈیا کی قدر ویسے نہیں کی جیسے آپ پہلے کرتے تھے, لیکن اینی وے دیکھیں, تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پچھلے 70 سال سے لوگوں کی صحت کا خیال, ایک امیر آدمی کو تو کوئی پرابلم نہیں ہے, اسپیشلسٹ کے پاس جاتا ہے. آپ نے صحت کارڈ انٹروڈیوس کرایا قادر صاحب, آپ نے صحت کارڈ انٹروڈیوس کرایا, آپ پنجاب میں صحت کارڈ انٹروڈیوس کرانے جا رہے ہیں. آپ لوگ اس کو کیوں نہیں اس پہ, آپ صحت کارڈ انٹروڈیوس کرنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, کے پی کے میں, بلوچستان میں, پنجاب میں کون 10 لاکھ روپیہ دیتا ہے, حکومت دے رہی ہے, اور وہ کرے, آپ نے اس کو ٹیپ کیا کیا؟ آپ کے نمائندوں نے اس کو اچھے طریقے سے ٹی وی پہ آ کے یا کسی اور طریقے سے اپنی اچیومنٹ کو, پی ٹی آئی کی اچیومنٹ کو یا عمران خان کی اچیومنٹ کو اس کو ٹیپ کیا؟ نہیں کیا. تھوڑی میں یہ کہتا ہوں کہ کچھ ہماری بھی کمزوری ضرور ہے کہ ہم کچھ نہیں ہے, بہت زیادہ ہے, پروپیگیٹ نہیں کیا لوگوں کو. ہاں, تھوڑا سا میں کہتا ہوں کہ ہمارے فرض ہے کہ جی پچھلے 50 سال سے اگر لوگوں کی صحت اور زندگی کے ساتھ یہ جو دیکھیں نا جی, علاج تو کھانے کے بعد, فوڈ کے بعد علاج از دا بیسک نیسیسٹی اینڈ دا رائٹ آف اینی ہیومن بینگ.
थोड़ी मैं ये कहता हूं कि कुछ हमारी भी कमजोरी जरूर है कि हमने कुछ नहीं है, बहुत ज्यादा है, प्रोपेगेट नहीं किया लोगों को। हाँ, थोड़ा सा मैं कहता हूं कि हमारे भाइयों का, मीडिया का भी फर्ज है कि जी पिछले 50 साल से अगर लोगों की सेहत और जिंदगी के साथ ये जो देखे ना जी, इलाज तो खाने के बाद, फूड के बाद इलाज इज द बेसिक नेसेसिटी एंड द राइट ऑफ एनी ह्यूमन बीइंग। कादिर साहब, डॉलर की तरफ आए, वक्त बहुत कम रह गया, आई विल हैव टू वाइंड अप। डॉलर का बताएं सर। देखें, मैंने आपको अगेन आई एम टेलिंग यू कि जी डॉलर डायरेक्टली आपकी इंपोर्ट से रिलेटेड है, उसका प्रेशर हर वक्त डॉलर जब आपको चाहिए होता है, डिमांड एंड सप्लाई का एक यूनिफॉर्म वर्ल्ड वाइड असूल है, अगर डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है तो चीज की प्राइस बढ़ेगी। और जो आप कहते हैं आईएमएफ के साथ जो आप कहना चाह रहे हैं, देखें ये इट इज अ ओपन सीक्रेट कि आईएमएफ ने एफएटीएफ के तहत जितना पिछले 5 साल में पाकिस्तान को कंप्लायंसेस 30 पॉइंट्स दे के एक एक चीज को कंप्लायंसेस में डालने की कोशिश की और डाला है। और आप ये देखें कि लंदन में भी, चाइना में भी, जापान में भी देयर आर ग्रे इकोनॉमीज। जितनी ट्रांसपेरेंसी वो हमसे करा रहे हैं, हम पे कर रहे हैं, हमारे लोगों के पास इतना टैक्स का निजाम, इतने पढ़े लिखे लोग नहीं है, हमारी पॉपुलेशन गांव देहातों इन जगहों में बहुत है, वो अपने आप के अपने जोरे बाजू पे जिंदा है, वो अपने काम कर रहे हैं। हमारे ये एफएटीएफ वाले इस कदर कंप्लायंसेस और इस कदर उनके ऊपर शराइत लगाई गई हैं जिसके असरात है। और डॉलर का जो आप कहते हैं, ये भी आईएमएफ की वो है कि जी गवर्नमेंट ने डॉलर खरीद के मार्केट में नहीं डालना, गवर्नमेंट ने मुख्तलिफ किस्म की उसके ऊपर चेक्स लगा दिए गए। ये तो आपके सामने की बात है और गवर्नमेंट चाहती भी है, हमने ये कहा भी है, हमारी पॉलिसी भी है कि हम गवर्नमेंट मार्केट से खरीद के। ओके कादिर साहब, आई गॉट योर पॉइंट। आपने कई चीजें जो मेरे सवालात थे, कई चीजों के आपने जवाब दे दिए, लेकिन एक चीज आप इस चीज को एडमिट कर रहे हैं कि कुछ चीजें सारी नहीं, कुछ चीजें अगर आप लोगों ने अच्छी की हैं तो उसको आप लोग अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से, एक्शन तरीके से लोगों को नहीं बता सके। मैं आपको बताऊंगा कि बहुत ऐसे डिसीजंस जो पिछली कई गवर्नमेंट सिर्फ इसलिए नहीं ले सकी कि वो पॉपुलर डिसीजंस नहीं थे। एग्रीड कादिर साहब, एग्रीड। इमरान खान ने स्टैंड लिया और वो डिसीजन लिए। एग्रीड कादिर साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले पाकिस्तान और कंट्री, अगर कंट्री रहेगा तो हम होंगे। एग्रीड कादिर साहब, वो डिसीजन हुकूमत वो अब्दुल कादिर क्यों बता रहा है? अब्दुल कादिर, हमेशा हमें भी इमरान खान का कहना यह है कि पहले पाकिस्तान। ओके कादिर साहब, अब्दुल कादिर, सेनेटर अब्दुल कादिर आज 3.5 साल बाद वो चीजें अगर बता रहा है तो 3.5 साल में आपके अपने कुलीग्स, लेट मी पुट इट दिस वे, आप तो खैर अभी आए पीटीआई में, लेकिन आपके कुलीग्स क्यों नहीं बता सके? वो मेरी गलती है, आपकी गलती है, हुकूमत की गलती है, इमरान खान साहब की गलती, किसकी गलती है? या कमिटमेंट का फुकदान है, या जो आपके अंदर लोग कैबिनेट के अंदर बैठे हुए हैं उनकी इमरान खान से कमिटमेंट का फुकदान है? क्या ये वजह है? खैर एनीवेज, आपने बहुत सी चीजें एड्रेस भी कर दी कादिर साहब, आपने बहुत सी चीजें बता भी दी, लेकिन हैट्स ऑफ टू यू कि आपने कुछ चीजें बता दी। लेकिन देन अगेन इशू ये है कि जो आम आदमी है उसको उसकी जो मसाइल है वो अगर हल होते रहेंगे साथ साथ विद द पैसेज ऑफ टाइम, स्लोली ग्रेजुअली, तो खैर मैं नहीं कहूंगा इंस्टेंटली उनके फौरी तौर पे उनके मसाइल हल हो जाए अगर आम आदमी के, तो मेरे ख्याल में वो सबसे बेहतर एक स्ट्रेटजी होगी मौजूदा हुकूमत।